अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है नेपो बेबी, जिसका मतलब होता है ऐसा शख्स या ऐसे लोग, ऐसे बच्चे जो मशहूर हो जाते हैं या कामयाब हो जाते हैं, जिनको ज़्यादा मौक़े मिलते हैं जस्ट बिकॉज ऑफ देयर पेरेंट्स, उनके वालदेन की वजह से, क्योंकि वो बहुत मशहूर होते हैं, उनके वालदेन पावरफुल होते हैं, एक अच्छे बिजनेस पर्सन होते हैं। जस्ट इस बना पर उनके बच्चे जो है वो मशहूर होते हैं, वो कामयाब होते हैं। हालांकि बच्चों में कोई ऐसी खसूसियत नहीं होती, बस वो अपने वालदेन की वजह से मशहूर हो जाते हैं और कामयाब हो जाते हैं, क्योंकि उनके वालदेन मशहूर या कामयाब होते हैं। इसको हम कहते हैं नेपो बेबी, जो कि नेपो का जो वर्ड है वो नेपोटिज़म से निकला है, यानी कि सिफारिश का जो निज़ाम होता है, यानी कि वो अपने वालदेन की या किसी रिलेटिव की सिफारिश की वजह से मशहूर या कामयाब होते हैं। A nepo baby is a person who gains fame, success, or opportunities because of their famous or powerful parents rather than their own talent. A nepo baby एक सिफारशी बच्चा या एक नेपो बच्चा इज़ अ पर्सन, इज़ मतलब है या होता है, पर्सन एक शख्स, हु जो गेंस हासिल करता है या पाता है, फेम यानी कि शोहरत, सक्सेस कामयाबी, और या अपॉर्चुनिटीज़ मौक़े, बिकॉज ऑफ क्योंकि, बिकॉज ऑफ की वजह से या क्योंकि, देयर पेरेंट्स देयर उनके, फेमस मशहूर, और या पावरफुल यानी कि ताकतवर, पेरेंट्स यानी कि वालदैन, रदर दैन इसके बजाय या बजाय इसके, देयर ऑन टैलेंट, देयर ऑन उनकी अपनी टैलेंट, सलाहियत या काबिलियत। अ नेपो बेबी इज़ अ पर्सन हु गेन्स फेम, सक्सेस और अपॉर्चुनिटीज़ बिकॉज ऑफ देयर फेमस और पावरफुल पेरेंट्स रदर दैन देयर ऑन टैलेंट। नेपो बच्चा वो शख्स होता है जो अपनी शोहरत या ताकतवर वालदैन की वजह से शोहरत, कामयाबी या मौक़े हासिल करता है, ना कि अपनी सलाहियत की वजह से। द टर्म नेपो comes from nepotism, which means favoritism shown to relatives. द टर्म यानी कि लफ्ज़ नेपो, यानी कि लफ्ज़ नेपो, कम्स फ्राम आया है या निकला है, नेपोटिज़म सफारिश पर मबनी निज़ाम, विच मीन्स जिसका मतलब है फेवरेटिज़म शोन टू, ख़ास रियायत देना, टू रिलेटिव्स यानी कि रिश्तेदारों को। द टर्म नेपो कम्स फ्राम नेपोटिज़म विच मीन्स फेवरेटिज़म शोन टू रिलेटिव्स। लफ्ज़ नेपो नेपोटिज़म से आया है, जिसका मतलब रिश्तेदारों के साथ जानबदारी या सिफारिश पर तरजीह देना होता है। इन द एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री मैनी एक्टर्स, सिंगर्स एंड मॉडल्स आर। इन द एंटरटेनमेंट यानी कि तफरीही, इन मतलब में, एंटरटेनमेंट तफरीही, इंडस्ट्री यानी कि सनत, यानी कि तफरीही सनत में, मैनी एक्टर्स बहुत से अदाकार, सिंगर्स यानी कि गुलूकार, एंड मतलब और, मॉडल्स यानी कि जो मॉडल होते हैं, आर हैं, कॉल्ड कहलाए जाते हैं या कहलाते हैं, नेपो बेबीज़ यानी कि नेपो बच्चे, बिकॉज दे गेट ईजी एक्सेस टू ऑडिशंस एंड मीडिया अटेंशन। बिकॉज क्योंकि, दे गेट वो हासिल करते हैं या पा लेते हैं, ईजी एक्सेस आसानी, आसान रसाई, टू ऑडिशंस यानी कि ऑडिशंस की, एंड मतलब और, ऑडिशंस यानी कि कोई भी जो एक्टर होता है वो कुछ एक्टिंग करता है सिलेक्शन से पहले, दैट मीन्स उसको हम कहते हैं ऑडिशंस। मीडिया अटेंशन यानी कि मीडिया की तवज्जो। इन द एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री मैनी एक्टर्स, सिंगर्स एंड मॉडल्स आर called nepo babies because they get easy access to auditions and media attention. तफरीही दुनिया में बहुत से अदाकार, गुलूकार और मॉडल नेपो बच्चे कहलाते हैं, क्योंकि इन्हें ऑडिशंस और मीडिया की तवज्जो, आसान रसाई मिल जाती है। Although some nepo babies are truly talented and work hard, others are criticized for not earning their success fairly. Although अगरचे या हालांकि, some यानी कि कुछ, नेपो बेबीज़ यानी कि नेपो बच्चे, आर हैं, ट्रूली हकीकी या सच में,
یا واقعی ٹیلنٹڈ یعنی کہ باصلاحیت یا جن میں کوئی ٹیلنٹ ہوتا ہے، اینڈ مطلب اور ورک ہارڈ سخت محنت، بہت زیادہ محنت کرتے ہیں، ادرز دوسرے آر کریٹیسائزڈ فار تنقید کا نشانہ بناتے ہیں کیونکہ ناٹ ارننگ نہیں کماتے، دیر سکسیس ان کی یا اپنی کامیابی فیئرلی ایمانداری سے، انصاف سے. although some nepo babies are truly talented and work hard, others are criticized for not earning their success fairly. اگرچہ کچھ نیپو بچے واقعی باصلاحیت ہیں اور محنت کرتے ہیں، لیکن دوسرے اپنی کامیابی انصاف سے حاصل نہ کرنے پر تنقید کا نشانہ بنتے ہیں. This debate often divides people as some believe family connections are natural while others think it creates inequality. This debate یہ بحث یا مباحثہ often divides اکثر تقسیم کر دیتا ہے پیپل یعنی کہ لوگوں کو ایز جیسے سم کچھ بلیو یقین رکھتے ہیں فیملی یعنی کہ خاندانی کنیکشنز تعلقات آر نیچرل فطری ہیں قدرتی ہیں وائل ادرز جبکہ دوسرے تھنک سوچتے ہیں اٹ کریٹس یہ پیدا کرتا ہے ان ایکویلٹی ناانصافی یا عدم مساوات. دس ڈبیٹ آفن ڈیوائڈز پیپل ایز سم بلیو family connections are natural while others think it creates inequality. یہ بحث اکثر لوگوں کو تقسیم کر دیتی ہے کیونکہ کچھ سمجھتے ہیں کہ خاندانی تعلقات فطری یا قدرتی ہیں جبکہ دوسرے سمجھتے ہیں کہ یہ عدم مساوات یا ناانصافی پیدا کرتا ہے. سوشل میڈیا ہیز میڈ سوشل میڈیا یعنی کہ سوشل میڈیا نے ہیز میڈ بنا دیا ہے the term very popular especially when people compare the struggles of ordinary artists with those who are born into privilege. the term یعنی اس لفظ کو very popular بہت مشہور especially خاص طور پر when جب people لوگ compare موازنہ کرتے ہیں the struggles یعنی کہ جد و جہد of ordinary artist عام فنکاروں کی with those ان کے ساتھ who are born جو پیدا ہوتے ہیں into privilege مراعات یافتہ. Social media has made the term very popular especially when people compare the struggles of ordinary artists with those who are born into privilege. سوشل میڈیا نے اس لفظ کو بہت مشہور بنا دیا ہے خاص طور پر جب لوگ عام فنکاروں کی جدوجہد کا موازنہ ان لوگوں سے کرتے ہیں جو مراعات یافتہ پیدا ہوتے ہیں. In short, a Nepo baby represents both opportunity and unfair advantage in modern society. In short, مختصراً a Nepo baby ایک نیپو بچہ represents یعنی کہ ظاہر یا نمائندگی کرتا ہے both مطلب دونوں opportunity مواقع یا موقع اینڈ اور انفیئر غیر منصفانہ ایڈوانٹیج یعنی کہ فائدہ ان ماڈرن سوسائٹی جدید معاشرے میں. ان شارٹ اے نیپو بیبی ریپرزینٹس بوتھ اپرچونٹی اینڈ انفیئر ایڈوانٹیج ان ماڈرن سوسائٹی. مختصراً نیپو بچہ جدید معاشرے میں ایک طرف موقع اور دوسری طرف غیر منصفانہ فائدے کی علامت ہے. اور اس میں جو ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں وہ ہے نیپوٹزم یعنی کہ سفارش پر ترقی دینا یا اقربا پروری، اپرچونٹیز یعنی کہ مواقع امکانات، فیوریٹزم جانبداری کسی کو ترجیح دینا، کرٹیسائزڈ تنقید کا نشانہ بننا، ڈیبیٹ بحث مباحثہ، ان ایکویلٹی عدم مساوات ناانصافی، پریویلیج خصوصی حق مراعات، ریپریزنٹس ظاہر کرتا ہے نمائندگی کرتا ہے، ٹیلنٹ صلاحیت یا قابلیت کی، ایڈوانٹیج یعنی کہ فائدہ یا برتری. تو فرینڈز یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر آپ کو اس سے سیکھنے کو ملا ہو تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.